अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, तो आज हम पीएमएस मिनिस्ट्रियल कोटा के लिए एक मज़मून को डिस्कस करेंगे। हमारी कोशिश होगी कि डेली बेसिस पे एक मज़मून को डिस्कस कर दिया जाए। तो सबसे पहला जो सबसे अहम टॉपिक है वो गुड गवर्नेंस है। तो गुड गवर्नेंस पे हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपने इसको उर्दू में अच्छी तर्ज़ हुक्मरानी कहते हैं, और इसकी सबसे पहले इंट्रोडक्शन होगा जिसको तमहीद कहते हैं। इसमें क्या है जी, हुकूमत और तर्ज़ हुक्मरानी क्या है, इसकी आप डेफिनेशन करेंगे। उसके बाद अच्छी हुक्मरानी क्या मायने रखती है, और उसके बाद नेक्स्ट नंबर है कि आज के दौर में अच्छी हुक्मरानी की अहमियत क्या है, और 1.4 है कि पाकिस्तान के तनाज़ुर में अच्छी हुक्मरानी की शदीद ज़रूरत। तो इसमें आपने पॉइंट बाय पॉइंट हुकूमत और तर्ज़ हुक्मरानी की तारीफ़ कर देनी है, अच्छी हुक्मरानी की क्या मानी है, और आज के दौर में अच्छी हुक्मरानी की अहमियत क्या है, इस पर कुछ लिख देंगे। पाकिस्तान के तनाज़ुर में अच्छी हुक्मरानी की शदीद ज़रूरत। इन 4 टॉपिक्स पे अगर आप 2-2 लाइनें 2-2 3-3 लाइनें भी लिखें तो ये आपकी तकरीबन 12 लाइन्स बन जाएंगी। अब इसके बारे में क्या है, अच्छी पाकिस्तान के तनाज़ुर में अच्छी हुक्मरानी की ज़रूरत। तो ये अगर मैं आपको बताऊंगा तो आप लफ्ज़ बलफ्ज़ लिखेंगे तो वो चीज़ बेहतर नहीं रहेगी। आपने इन चीज़ों को, मैंने आपको इसकी आउटलाइन दे दी है, अब आपने ऐसे करना है कि इनको थोड़ा सा अपने ब्रेन में सोचना है और लिखना है बार बार। मजमून लिखने के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो आपका बार बार लिखना है। तो उसके बाद है जी अच्छी तर्ज़ हुक्मरानी की तारीफ़ और अनासर। तो अच्छी तर्ज़ हुक्मरानी की फिर आप तारीफ़ कर देंगे, और उसके बाद उसके जो इम्पोर्टेंट पिलर्स हैं उसके बारे में आप बता देंगे। तो उसमें सबसे पहली चीज़ है शफाफियत। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा डिफ़ाइन कर देता हूँ कि शफाफियत क्या है। मेरिट, आप मेरिट बनाएं, ठीक है। तो मेरिट के साथ आप हमेशा शफाफ, मेरिट के लिए आपको शफाफियत की ज़रूरत होती है। तो शफाफियत अगर नहीं हो रही, आप इसको सिर्फ एक दफ़ा सुन लें, आपको याद हो जाएगा। मेरिट के लिए अगर नहीं है, मेरिट शफाफ होनी चाहिए, शफाफियत नहीं है, तो आप किसकी तरफ जाएंगे, एहतसाब की तरफ जाएंगे। उन लोगों का एहतसाब जिन लोगों ने मेरिट को डीमेरिट किया है। तो एहतसाब के लिए एहतसाब कैसे कर सकते हैं, कानून की बालादस्ती। अगर कानून की बालादस्ती नहीं होगी तो फिर कोई फ़ायदा नहीं होगा। मेरिट में शफाफियत नहीं होनी चाहिए, नहीं शफाफियत नहीं है तो उनका एहतसाब होना चाहिए जिन्होंने गैर शफाफ किए, और उसके लिए आपको कानून की बालादस्ती करनी पड़ेगी, यानी कानून आपका मौसर होना चाहिए। और उसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है जी, कानून की बालादस्ती उस वक्त होगी जब अवाम उसमें शमूलियत करेगी। तो अवामी शमूलियत बहुत इम्पॉर्टेंट है, और अवामी शमूलियत के लिए गवर्नमेंट को एक मौसर पॉलिसी बनानी पड़ेगी। मौसर पॉलिसी, इसमें थोड़ा सा ये है कि अगर आप आवाम के लिए मौसर पॉलिसी में ये है कि आप इलेक्ट्रॉनिकली कंप्लेन कर सकते हैं, आप एप्लीकेशन दे सकते हैं, आप फिज़िकली दे सकते हैं। तो जितनी लोगों के लिए आसानी होगी तो मौसर पॉलिसी होगी, उतना लोगों के लिए उसमें पार्टिसिपेट करना आसान होगा। तो ये मैंने अच्छी हुक्मरानी की तारीफ़ की, उसके नासर उसके अहम सतून बता दिए कि ये चीज़ें मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि शफाफियत है, एहतसाब है, मेरिट है, कानून की बालादस्ती, अवामी शऊर है, और उसके लिए मैंने बताया कि आपको एक पॉलिसी नाफिज करने की ज़रूरत है। उसके बाद है जी अच्छी हुक्मरानी की अहमियत क्या है। तो अच्छी हुक्मरानी के कुछ फ़ायदे हैं, तो वो भी हम थोड़े से डिस्कस कर लेते हैं। उसमें ये है कि सबसे पहली चीज़ है कि सियासी इस्तेहकाम। तो याद रखिएगा कि जैसे ही सियासी इस्तेहकाम आता है तो 2 चीज़ें होती हैं, आपकी इक़्तिसादी तरक्की होती है।
सियासी इस्तेहकाम से आपकी इक़्तिसादी तरक्की, और अगर आपका सियासी अदम इस्तेहकाम है तो आपकी इक़्तिसादी तरक्की रुक जाएगी, नहीं होगी। तो सियासी इस्तेहकाम ज़रूरी है। उसके बाद ये है कि अवाम का एतमाद। अच्छी हुक्मरानी की अहमियत क्या है? इक़्तिसादी तरक्की होगी, दूसरा उसमें अवाम का एतमाद हासिल होगा। तो अवाम का एतमाद कैसे हासिल होगा? उसमें करप्शन खात्मा, दूसरा अकरबा परवरी, इन दो चीज़ों को कम करना पड़ेगा अवाम का एतमाद हासिल करने के लिए। कि आप जहाँ भी जाएंगे आपको करप्शन यानी पैसे नहीं देने पड़ेंगे, विदाउट करप्शन विदाउट पैसा आपका काम हो जाएगा। और दूसरा ये है कि अगर किसी बंदे ने करप्शन की है और आप उसकी कंप्लेन करते हैं, तो वो चाहे जिसका भी है, जिस भी उसके सियासी पार्टी के साथ या किसी भी बंदे के साथ लिंक है, कानून के मुताबिक उसको सज़ा मिलेगी। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अगर मेरी बेटी फातिमा भी इस जगह पे होती तो मैं उसको भी लिए और उसके भी हाथ काट देता। तो यानी करप्शन अवाम का दमाद उसी वक्त हासिल होगा जब आप करप्शन का खात्मा और परवरी को खात्मा करेंगे, और इसके साथ मसावात और इंसाफ की फराहमी, मसावात और इंसाफ, ये भी मसावात और इंसाफ आप प्रोवाइड करेंगे तो उससे अवाम का दमाद हासिल होगा। तो सियासी इस्तेहकाम आपकी इक़्तिसादी तरक्की के ज़ामिन होता है। उसके साथ सियासी इस्तेहकाम से अच्छी हुक्मरानी की दूसरी चीज़ है कि अवाम का एतमाद हासिल हो। अवाम का एतमाद हासिल हो, उसी तरह मैंने बताया कि करप्शन का खात्मा हो, अकरबा परवरी का खात्मा हो, और उसके अलावा लोगों को मसावत और इंसाफ मिले। तो ये अच्छी हुक्मरानी की अहमियत है। आप पाकिस्तान में बात कर लेते हैं। पाकिस्तान में अच्छी हुक्मरानी की सूरत क्या है, तो ये थोड़ा सा मैं डिस्कस कर देता हूँ। तो पाकिस्तान में करप्शन बहुत ज़्यादा है। अब करप्शन बहुत ज़्यादा होने की क्या वजह है? पहली वजह ये है कि अदारा की कमज़ोरियाँ हैं। अदारा की कमज़ोरियों से मुराद ये है कि जिस अदारे में जो भी पाकिस्तान के बड़े अदारे हैं, उन सब में अदारे की कमज़ोरियों से मुराद उनके जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं वो खुद ही उन चीज़ों में इन्वॉल्व है, करप्शन में इन्वॉल्व है। तो वो जो नीचे वाले सब ऑर्डिनेट उनको कहते करेंगे। ठीक है, एक तो उसकी बहुत बड़ी वजह ये है कि अदारे की अपनी कमज़ोरियाँ हैं। दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ है करप्शन की सियासी मदाखलत, और जिसको आप करबा परवरी भी कह सकते हो। इसकी एग्जांपल ये है कि आप किसी के साथ कंप्लेन करते हैं तो हर बंदे ने अपने पीछे किसी न किसी सियासतदान को रखा होता है। तो जब उसका कोई स्कैंडल की करप्शन पकड़ी जाती है तो वो सियासी तौर पे उसका बेनिफिट लेके उसमें से निकल जाते हैं। या फिर ये है कि अकरबा परवरी उसके कोई जानने वाला उसी डिपार्टमेंट में कोई अच्छी स्टेज पे है, अच्छी मुलाजमत कर रहा है, तो उसकी वजह से भी उसकी जान छूट जाती है। तीसरी चीज़ ये है हमारा जो एहतसाब है या अदालती निज़ाम है, या आपका जो एडमिनिस्ट्रेटिव है यानी इंतज़ामी आपकी इंतज़ामिया है, इन सभी चीज़ों में बहुत ज़्यादा सुसरबी का शिकार है। आप किसी कंप्लेन लेके जाते हैं तो आपका एहतसाब के लिए या अदालती निज़ाम की तो साल हर साल केस चलते हैं। और इंतज़ामिया आप किसी कंप्लेन ले लें और आप अगर इसको कंपैरिजन करें किसी आप फॉरेन कंट्री के साथ, अमेरिका के साथ, तो वहाँ पे आपकी जस्ट एक ईमेल पे उस पर बाकायदा कमेटीज़ बैठती हैं और उसका प्रॉपर डिसीजन होता है। और यहाँ पे आप मैसेजेस कर लें, आप कॉल्स कर लें, आप ईमेल्स कर लें, आप रिटर्न में एप्लीकेशंस दे दें और अदालती में बाकायदा वकील कर लें तो हमारे केसेस काफ़ी लंबे अरसे तक चलते रहते हैं। तो पाकिस्तान में सबसे बड़ी करप्शन है, अदारे की कमज़ोरियाँ हैं, सियासी मुदाखलत है, अकरबा परवरी है, एहतसाब, अदालती निज़ाम हमारा सुस्त है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है अवामी शऊर नहीं है, अवामी शऊर का फुकदान है, जो तलीम की वजह से
ٹھیک ہے. تو اس کے بعد ان ساری چیزوں کی وجہ سے عوام کا عدم اعتماد ہے. عوام عدم اعتماد کرتی ہے، عوام کا اعتماد نہیں ہے اور بد اعتمادی کا ماحول بنا ہوا ہے. تو یہ چیزیں میں نے لکھ دی ہیں. کرپشن کا عروج ہے، ادارہ جاتی کمزوریاں ہیں. اس کے ریزن میں نے بتا دی. طلبا پر جو سیاسی مداخلت ہے، اس کے بعد عدالتی اور انتظامی سست روی ہے اور احتسابی جتنے بھی ادارے ہیں، جس کی وجہ سے عوام کا اعتماد اور بد اعتمادی کا ماحول ہے. اور میں نے کہا تھا کہ اس میں عوام کا شعور بھی شامل کر دیتے ہیں. وہ بات آگے ڈسکس کی جا رہی ہے. اس میں میں نے بتایا کہ سیاسی عدم استحکام ہے ہماری، کرپشن کی، یہ ساری چیزوں کی سیاسی عدم استحکام ہے، انسٹیبلٹی ہے. اس کے بعد ہم نے ادارے جاتی کمزوریاں کی بات کی تو وہ کمزور ادارے ہیں، اس کی وجہ سے ہے. اس کے بعد وہی بات غیر شفاف نظام احتساب ہے، یعنی ان کی جو نظام احتساب موجود ہے وہ غیر شفاف ہے، قانون کی ناقص عمل داری ہے. اگر کوئی قانون بائی لا کوئی چیز کہہ بھی دی جاتی ہے تو اس کو عمل درآمد کروانے کے لیے بھی آپ کو کافی چکر کاٹنے پڑتے ہیں اور کرپشن کا سہارا لینا پڑتا ہے. تعلیم اور شعور کی کمی ہے. یہ ہم نے بات کر لی. اس کے بعد نمبر 6 پہ آتا ہے کہ اچھی حکمرانی کے فوائد کیا ہیں. تو اچھی حکمرانی کے جو فوائد ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جب بھی اچھی حکمرانی ہوگی تو ایک پرامن معاشرہ تشکیل بنے گا. پرامن معاشرہ، پرامن معاشرے میں دو چیزیں ہوں گی. آپ کی جو معاشیت ہے وہ کیا ہوگی؟ شفاف ہوگی. آپ کی معاشیت کیا ہوگی؟ شفاف ہوگی. جب وہ شفاف ہوگی تو اس پہ غیر ملکی سرمایہ کاری ہوگی. ٹھیک ہے. جب آپ کی معاشیت شفاف ہوگی تو اس میں غیر ملکی اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے، جس سے ہماری گورنمنٹ بہتر ہوگی. اس کے بعد نمبر 2 پہ ہے پرامن معاشرہ سے قابل ادارے بنتے ہیں. قابل ادارے یعنی میرٹ پہ لوگ آئیں گے، اور میرٹ پہ لوگ آئیں گے تو وہ اس کی وجہ سے جو نیکسٹ ہے نوجوانوں کے لیے بھی آپ کے بہتر موقع ان کو میسر آئیں گے. تو یہ لکھا گیا ہے کہ شفاف معاشیت ہو، اکانومی آپ کی شفاف ہوگی تو پرامن معاشرہ تشکیل جائے گا. آپ کے قابل ادارے ہیں گے. جب آپ کی شفاف معاشیت ہوگی تو غیر ملکی سرمایہ کاری ہوگی، اور جب قابل ادارے ہوں گے تو نوجوانوں کو بھی بہتر موقع ملیں گے. اس کے لیے اب کہتے ہیں جی اس کے لیے ہم بہتری کیسے کر سکتے ہیں. تو بہتری وہی ہے، وہی چیزیں ہیں کہ آپ نے ادارہ جاتی اصلاحات کریں. اس کے بعد میرٹ پر مبنی تقرریاں کریں. جتنی بھی آپ نے تقرری کرنی ہو میرٹ پڑھیں گے، اور وہی پھر مؤثر و احتسابی نظام ہونا چاہیے. قانون کی عمل درآمد ہونا چاہیے، عوامی شعور ہونا چاہیے، اور شہری شعور ہونا چاہیے، عوامی شرکت ہونی چاہیے، اور شہری شعور کا فروغ ہونا چاہیے. اور اس میں آپ کے میڈیا کا بھی مثبت کردار ہے کہ عوام کو وہ سارا شعور دی، عوام کو بتائیں. تو اس طرح سے چیزیں بہتر کی جا سکتی ہیں. اس کے بعد نمبر 8 ہے اسلامی تعلیمات میں اچھی حکمرانی. تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمانے والی چند ایڈ کر سکتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا میں سے ہر ایک حکمران ہے اور اس کے لیے وہ جواب دہ ہوگا. اس کے بعد خلفائے راشدین کا نمونہ ہے. انہوں نے اچھی تعلیمات کی اور انہوں نے اپنے آپ کو احتساب میں رکھا، انہوں نے اپنی ایک سادہ زندگی گزاری. اس کے بعد عدل فروغی اور بیت المال کی شفافیت، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کی عدل کی کافی ایگزامپل دی جا سکتی ہے. اور انہوں نے جو بیت المال بنایا تھا اس میں بھی انتہائی شفافیت تھی. ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو اس کے انچارج تھے، تو شاید حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، ان سے میسج دیا ان کے گھر والوں کی طرف سے کہ یہ زیادہ ایکسٹرا مقدار میں ہمیں چاہیے. تو انہوں نے کہا آپ اس چیز کی گارنٹی دے دیں کہ آپ زندہ رہیں گے تو میں آپ کو پرووائڈ کر دیتا ہوں. تو یہ اس حد تک شفافیت تھی.
اس کے بعد نمبر 9 پہ آپ کو قبل والے شخصیات کا اور اقوال ڈال سکتے ہیں، جس میں سب سے پہلی چیز ہے آپ کی حدیث ہے. اس کے بعد غیر اعظم کے اقوال ڈال سکتے ہیں گڈ گورننس کے حوالے سے، اقوام متحدہ کے، ورلڈ بینک کے اور ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے جو ڈفرینٹ قسم کے آپ کوٹیشنز وغیرہ ڈال سکتے ہیں. اس کے بعد اینڈ اس کا یہ ہے کہ نتیجہ پاکستان کی ترقی کا دار مدار اچھی حکمرانی پر ہے. اداروں کو مضبوط اور شفاف خدمتار و آزاد بنانا ہوگا، ایک چیز ہے. اور دوسری جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ جو ہمارے حکمران ہیں ان کو اصول پسند ہونا پڑے گا، سنجیدہ ہونا پڑے گا. سنجیدہ اور اصول پسند کا مطلب ہے کہ ہم ایک ڈیفائن کر لیتے ہیں. جیسے امریکن کی بات کریں تو انہوں نے جس ڈیٹ کو اپنے الیکشنز اناؤنس کیے ہوئے ہیں اسی ڈیٹ کو ہوتے ہیں. جو صدر کا جو پریزیڈنٹ کے الیکشنز ہیں وہ اسی ڈیٹ کو ہوتے ہیں. ان کی انوگریشن کی سیریمنیز 4 اکتوبر کو ہے، تو 4 اکتوبر ہے، اس کو آگے پیچھے نہیں کیا جا سکتا. تو اصول پسندی یہ ہے. اور وچنری، اب یاد رکھیں جب آپ سنجیدہ ہوں گے، اصول پسند ہوں گے تو آپ کی نیکسٹ چیز نگیٹیوٹی نہیں آئے گی، پازیٹیوٹی آئے گی، تو آپ سنجیدہ بھی ہوں گے. اور اچھی طرح سے حکمران ہی روشن پاکستان کی ضمانت ہے. یہ آؤٹ لائنز ہیں جو میں نے آپ کو بتا دی، آپ ان کو پریپیئر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ ایڈمنسٹریٹو کوٹا کے لیے کافی ہو گیا. اچھی طرز حکمرانی سب سے پہلے ہماری ہیڈنگ ہے. اس کے بعد اچھی طرز حکمرانی کی تعریف ہے اور عناصر ہے. اس کے بعد تمام پوائنٹس کو ڈسکس کیا گیا ہے. اچھی حکمرانی کی اہمیت ہے پاکستان میں، اچھی حکمرانی کی صورتحال ہے. اس کے بعد اس کے اسباب ناکامی ہے. اور اس کے بعد اچھی حکمرانی کے فوائد بیان کیے گئے ہیں. اس کے بعد بہتری کے اقدامات بیان کیے گئے ہیں. اور اس کے بعد جی آپ کا اگر اسلامی طالبات آ گئی ہیں میں اچھی حکمرانی قابل والے شخصیات اقوال ہے، قائد اعظم ہے، جس میں اقوام متحدہ، ورلڈ بینک، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا حوالہ ہے. اور اس کے بعد آپ کا کنکلوژن ہے. اور اگر آپ ان الفاظ کو تھوڑا سا بڑھائیں گے تو آپ کی یہ تقریباً 600 سے 700 الفاظ ہو جائیں گے، اور یہ انف ہے پی ایم منسٹر کوٹا کے لیے. آپ کوشش کیجیے گا کہ ان آؤٹ لائنس کو آپ بار بار لکھیں، ان کو پریپیئر کریں اور اس حوالے سے اپنی چیزوں کو ایڈ کریں. جتنی کوٹیشن، جتنی آپ اس میں اسلامی معلومات ڈال دیں گے، فکس اینڈ فکر ڈال دیں گے، تو آپ کا جو ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے آپ کا جو ایسے ہے وہ کافی زیادہ اہمیت کا عمل ہو جائے گا. امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ مزید اس طرح کی ویڈیوز لینا چاہیں تو میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ ڈیلی بیسس پہ جب تک یہ پیپر نہیں ہوتا تو ایک ہی ویڈیو ڈال دو. اپنے کمنٹ بتائیے گا اور اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.